हुकूमत का ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम पर सियासी जमातों को एतमाद में लेने का फैसला। अज़्म इस्तेहकाम ऑपरेशन के तहत अफगानिस्तान में कार्रवाई कर सकते हैं। पाकिस्तान में होने वाली हालिया दहशतगर्दी का मंबा अफगानिस्तान में है। ज़रूरत हुई तो TTP की सरहद पार पनाहगाहों को निशाना बनाया जाएगा। वज़ीर दिफा का ऐलान। ख्वाजा आसिफ कहते हैं अली अमीन गंडापुर ने भी अज़्म इस्तेहकाम ऑपरेशन को मुस्तरद नहीं किया। अज़्म इस्तेहकाम के खदुखाल पार्लियामेंट में ज़ेर बहस लाएंगे। बानी PTI आमादगी जाहिर करें तो मुज़ाकरात का तरीक़ेकार तय होगा। अमरीका के अपने इलेक्शन में धांधली के इल्ज़ाम लगते हैं। क्या अमरीका का पाकिस्तान के इंतखाबात पर सवाल उठाना बनता है? कि आवाम का माशी कत्ल भी किया गया, इज्जत नफ्स का कत्ल भी किया गया, और एक बार फिर ये ऐलान होता है कि हम ऑपरेशन करें। जिनको साल 1.5 साल पहले अगर पूरा मकान तबाह हुआ है तो 4 लाख रुपए, और अगर जुज़वी तौर पर है तो 1,60,000 रुपए, वो भी पैसे नहीं दिए गए, टोकन दिया गया। रियासतों के मामलात उन उजरत से तय होते हैं, न जज्बाती अंदाज के साथ तय होते हैं, न धमकियों के साथ तय होते हैं। अफगानिस्तान बैनुल-अक़वामी एजेंडे की ज़द में उन क़ुव्वतों के मफादात को सामने रखते हुए अफगानिस्तान में मौजूद अमारत इस्लामिया को मुस्तहकम करने की बजाय अदम इस्तेहकाम की तरफ ले जाना चाहते हैं। रियासतों के मामलात उजलत से तय होते हैं, ना धमकियों से। क्या हम अफगानिस्तान को मुस्तहकम करने की बजाय गैर मुस्तहकम करना चाहते हैं? धमकियों से रियासती ताल्लुकात खराब होते हैं। ईरान से दोस्ती हो सकती है तो अफगानिस्तान से क्यों नहीं? मौलाना फजल रहमान ने सवालात की बौछार कर दी। सरबराह JUI ने पेशावर में कबायली जरगे के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि माजी के ऑपरेशन में कबायली अवाम की इज्जत नफ्स और मुआश का कत्ल किया गया। आज तक ऑपरेशन से मुतासिरा अफराद को पैसे नहीं दिए गए। एक बार फिर ऑपरेशन का ऐलान किया गया है। एस्टैब्लिशमेंट से लोग सवाल कर रहे हैं कि अमन व अमान क्यों नहीं आ रहा। ऑपरेशन की माजी की रवायात तो नाकामी के सिवा कुछ नहीं। बानी PTI और बुशरा बीबी की 7 साल कैद सजा बरकरार। एडिशनल सेशन जज अफजल मजोका ने इद्दत निकाह केस का महफूज फैसला सुना दिया। 10 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी फैसला भी जारी किया। दोनों मुल्जिमान के पास सजा मअतली का कोई जवाज मौजूद नहीं। सेक्शन 426 काबिल जमानत है, लेकिन मुजरिम जमानत के हकदार नहीं। कानून के तहत खातून मुजरिम बुशरा बीबी भी जमानत की दावेदार नहीं हो सकती। फ्रॉड शादी से मुताल्लिक कई फैसलों का हवाला भी दिया। बानी PTI और बुशरा बीबी की सजा मअतली की दरखास्तें मुस्तरद की जाती हैं। इसको हम लोग इंशाअल्लाह ताला हाई कोर्ट में अपने वकला के जरिए फिल फॉर चैलेंज करेंगे। और यहां तक मैं ये कह दूं कि कल फॉर्म 47 के मिस्टर शहबाज शरीफ, वो वजीर आजम नहीं है, वो मिस्टर शहबाज शरीफ है। तहरीक इंसाफ का इद्दत में निकाह केस का फैसला। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज करने का ऐलान। अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि बानी PTI और बुशरा बीबी की दरखास्त मुस्तरद करने का फैसला दुरुस्त नहीं। PTI की आदत और कारकुनों की रिहाई तक किसी से बात नहीं हो सकती। हमारी तहरीक अब मजीद तेज, हर जगह मुजाहरे होंगे। रेजोल्यूशन के मुकाबले में एक रेजोल्यूशन लाएंगे। वी मस्ट शो अवर सॉवरेनिटी, वी मस्ट शो अवर यूनिटी, वी मस्ट शो के वी मीन बिजनेस। ये कोई तुक नहीं है। अब हम भी यहाँ 50 चीजों को क्रिटिसाइज कर सकते हैं दूसरे मुल्कों के हवाले से, लेकिन वी रेफ्रेन। और मैं समझता हूँ कि म्यूचुअल डिग्निटी एंड रिस्पेक्ट इसी में है कि दे शुड आल्सो रेसिप्रोकेट व्हाट वी डू। तो हमने इसका नोटिस लिया है, इसकी ड्राफ्ट रेजोल्यूशन तैयार है। दो तहजीब बेंचेस के जितने पार्लियामेंटी लीडर्स हैं और अपोजिशन के साथ शेयर होगी। एंड आई वुड रिक्वेस्ट that we should must come in unity with a clear resolution against or in response to the US resolution. 8 फरवरी इंतखाबात पर अमेरिका और पाकिस्तान आमने सामने। इसहाक का अमेरिकी करारदाद के मुकाबले में करारदाद लाने का ऐलान। वज़ीर ख़ारिजा ने कहा कि अमेरिका को अंदरूनी मामलात में मुदाखलत की इजाज़त नहीं देंगे। अमेरिकी नुमाइंदगान को पाकिस्तानी इलेक्शन से मुताल्लिक बात करने का हक नहीं। अमेरिकी करारदाद के खिलाफ पाकिस्तानी करारदाद जल्द कौमी असम्बली में पेश करेंगे। ऑपोजिशन से अमेरिकी करारदाद की मुखालिफत करके कौमी यकजहती का मुजाहरा करने की अपील।
سپریم کورٹ نے الیکشن کمیشن کا فیصلہ برقرار رکھا. پی ٹی آئی کو الیکشن سے باہر کرنا ہرگز مقصد نہیں تھا. عدالتی فیصلے کی کوئی غلط تشریح کرے تو ہمارے پاس علاج نہیں. امیدواروں نے خود ٹکٹ اور پارٹی وابستگی میں تضاد قائم کیا. چیف جسٹس کے مخصوص نشستوں سے متعلق کیس میں ریمارکس. وکیل الیکشن کمیشن نے دلائل دیے. آزاد امیدواروں کا سنی اتحاد سے کوئی تعلق نہیں. انتخابی نشان والے فیصلے کے خلاف نظر ثانی زیر التوا ہے. جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ الیکشن کمیشن نے فیصلے کی غلط تشریح کر کے اہم پارٹی کو الیکشن سے نکال دیا. حکومت نے بجٹ منظوری کے لیے حکمت عملی طے کر لی. وزیر اعظم شہباز شریف کا اتحادی جماعتوں سے رابطہ. اجلاس میں حاضری یقینی بنانے کی ہدایت. اتحادیوں نے یقین دہانی کرا دی. وزیر اعظم کی ہدایت پر نون لیگ میں مختلف گروپس قائم. گروپ ہیڈ حاضری کا ذمہ دار اور جواب دہ ہوگا. تمام گروپس ہیڈ چیف ویب ڈاکٹر طارق کو رپورٹ کریں گے. یہ بجٹ نہیں آئی ایم ایف کی غلامی کا طوق ہے. پارلیمنٹ میں موجود لوگوں کا جمہوریت اور آئین سے کوئی تعلق نہیں. ملک میں استحکام آپریشن سے نہیں معاشی اور سیاسی بہتری سے ہوگا. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن سے خطاب. 8 فروری کے انتخابات کی جوڈیشل انکوائری کرانے کا مطالبہ بھی کر دیا. سندھ کے عوام کے لیے بجٹ میں بہت کچھ ہے. ہر سال پری بجٹ پر بحث ہوتی ہے. اس بار نہیں ہوئی. اگلے مالی سال پنجاب سے زیادہ ترقیاتی کام کرائیں گے. وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کا اسمبلی میں اظہار خیال. کہا سندھ کا ترقیاتی بجٹ 842 ارب روپے رکھا ہے. بجٹ کے بعد صوبے میں کام ہوتے نظر آئیں گے. بجٹ اجلاس میں اپوزیشن لیڈر علی خورشیدی نے کراچی میں پانی کا مسئلہ اٹھا دیا. ایم کیو ایم اراکین کے کراچی کو پانی دو کے نعرے. ایوان میں شور شرابہ. آئی ایم ایف کا حکومتی اخراجات میں کمی کے لیے پینشن اصلاحات کا سخت دباؤ. حکومت کا 1 جولائی سے پینشن اصلاحات متعارف کرانے کا امکان. نئی ترامیم کی جلد وفاقی کابینہ سے منظوری لی جائے گی. سرکاری ملازمین کو پینشن آخری تنخواہ کی بنیاد پر نہیں ملے گی. آخری 2 برسوں کی تنخواہ کے اوسط 70% کے برابر پینشن دی جائے گی. ملازمین 25 سال کی ملازمت کے بعد پینشن لے سکیں گے. ان کی پینشن میں 3% سالانہ کٹوتی کی تجویز ہے. ریٹائرمنٹ کے بعد دوبارہ نوکری کرنے پر صرف ایک محکمے سے پینشن ملے گی. خیبر پختونخوا حکومت کا 9 مئی کے کرداروں کو بے نقاب کرنے کا فیصلہ. صوبائی کابینہ نے 9 مئی واقعات کی جوڈیشل انکوائری کی منظوری دے دی. وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کی زیر صدارت اجلاس میں اہم فیصلے. ڈیرہ اسماعیل خان کے علاقے قلاچی میں پولیس کے لیے 565 آسامیاں تخلیق کی جائیں گی. اسلام آباد، ایبٹ آباد میں خیبر پختونخوا ہاؤسز اور پشاور میں شاہی مہمان خانہ کے کرایوں میں 100% اضافے کی منظوری بھی دی. لاہور ہائی کورٹ میں ساہیوال اسپتال آتشزدگی واقعے کی جوڈیشل انکوائری کرانے کا کیس. عدالت نے ڈاکٹرز کو فوری ہڑتال ختم کرنے کا حکم دے دیا. قائم مقام چیف جسٹس شجاعت علی خان نے ریمارکس دیے کہ ڈاکٹرز کو اسپتالوں میں ہونا چاہیے، عدالتوں میں نہیں. عدالت آپ سے درخواست کرتی ہے اپنی ڈیوٹی کریں. دوسری جانب ینگ ڈاکٹرز کی لاہور سمیت پنجاب کے سرکاری اسپتالوں میں ہڑتال جاری. کراچی میں بادل برس پڑے. ملیر گڈاب سپر ہائی وے، گلشن معمار، گلشن جوہر میں تیز ہواؤں کے ساتھ بارش. گلشن اقبال، سرجانی ٹاؤن، نارتھ کراچی، ناظم آباد گارڈن اور دیگر علاقوں میں بھی ابر کرم برسا. آسمان سے پانی کی بوندیں برستے ہی کہ الیکٹرک کا نظام جواب دے گیا. 240 سے زائد فیڈرز ٹرپ کر گئے. شہریوں کو مشکلات کا سامنا. کراچی میں لوڈ شیڈنگ کے خاتمے کے لیے جماعت اسلامی نے عدالت میں درخواست دائر کر دی. جڑواں شہروں میں بارش کی طوفانی اننگز. اسلام آباد اور راولپنڈی میں بادل کھل کر برسے. سندھ کے بیشتر علاقوں میں موسلادھار بارش. نشیبی علاقے زیر آب. بلوچستان میں بارشوں نے تباہی مچا دی. گھروں کی چھتیں اور آسمانی بجلی گرنے سے 3 افراد جاں بحق، 25 زخمی.
तूफानी हवाओं से सुई के करीब 132 केवी ट्रांसमिशन लाइन के 4 टावर्स गिर गए। डेरा बुगटी ग्रिड स्टेशन को बिजली की फराहमी मुअत्तल। पाक फौज, एफसी और पीडीएमए का रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। चेयरमैन ऐप से प्रोफेसर डॉक्टर चौधरी अब्दुर्रहमान की काविशें रंग ले आईं। हुकूमत ने हायर एजुकेशन के हवाले से बड़ा मुतालबा मान लिया। हायर एजुकेशन फैकल्टी और रिसर्चर्स के लिए टैक्स छूट बहाल कर दी। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी से ऐप से वफ्द की मुलाकात। वफ्द ने हायर एजुकेशन के हवाले से तजावीज़ पेश की। चेयरमैन सेनेट ने तजावीज़ को सराहा और फौरी एक्शन लिया। वफ्द में शहनाज वजीर अली, मियाँ इमरान मसूद, अवैस रऊफ, वजाहत लतीफ़ और तलहा सरवर शामिल थे। यह मुलाकात चेयरमैन ऐप से प्रोफेसर डॉक्टर चौधरी अब्दुर्रहमान के चेयरमैन सेनेट और दीगर हुकूमती ओहदेदारों को लिखे गए खत का तसलसल थी। खत में हायर एजुकेशन सेक्टर के हवाले से तजावीज़ दी गई थी। मारूफ सूफी बुजुर्ग हजरत अब्दुल्ला शाह गाजी रहमतुल्लाह अलैह के उर्स मुबारक का आगाज हो गया। मुरादों भरे चिराग जल उठे, मलंग धमाल डालने लगे। गवर्नर सिंध कामरान चिसोरी ने मज़ार पर चादर चढ़ाई, दुआ की और लंगर तकसीम किया। अदाकारा मीरा वजीर आला पंजाब मरीम नवाज की कारकर्दगी से मुतासिर। कहा कि मरीम नवाज बे इंतहा मेहनती हैं, अवामी मसाइल से निमटने के लिए लगन से काम कर रही। मीरा ने शादी से मुताल्लिक सवाल का गोल मोल जवाब दिया।